विटनेस टू सरेंडर। मैंने ढाका डूबते देखा। 1971 की जंग के हवाले से मेजर सदीक सालक की एक ज़बरदस्त किताब। पार्ट 9, जब शेख मुजीबर रहमान को गिरफ़्तार किया गया। चंद मिनट बाद जनरल टिक्का खान के हेडक्वार्टर में खड़ी जीप के वायरलेस पर 57 ब्रिगेड के ब्रिगेडियर मेजर जाफ़र की आवाज़ सुनाई दी। बड़ा परिंदा पिंजरे में है, दूसरे अपने घोंसलों में मौजूद नहीं। ओवर। जूँ ही पैगाम ख़त्म हुआ, मेरी नज़र बड़े परिंदे पर पड़ी जो सफ़ेद कमीज़ में फ़ौजी जीप में बैठा सफ़ेद चांदी में साफ दिखाई दे रहा था। एक साहब ने जनरल टिक्का खान से कहा, क्या बड़े परिंदे को आपके हुज़ूर पेश किया जाए? उन्होंने सख्ती से कहा, मैं इसकी शक्ल देखने का भी रवादार नहीं हूँ। मुजीबर रहमान को खुली जीप में बिठाकर शाबाशी के लिए छावनी भेज दिया गया और उनके घरेलू मुलाजमों को शिनाख्त के बाद रिहा कर दिया गया। मुजीबर रहमान ने असीरी की पहली रात आदमजी स्कूल में गुजारी, फिर उन्हें एक और जगह मुंतकिल कर दिया गया और 3-4 रोज़ बाद बजरिया हवाई जहाज़ कराची भेज दिया गया। बाद में जब मुजीबर रहमान की किस्मत का फ़ैसला करने के लिए पेचीदगियाँ पैदा होने लगीं और गैर मुल्की दबाव बढ़ने लगा, तो मैंने अपने अजीज़ दोस्त मेजर बिलाल से पूछा, आपने कार्रवाई की गर्मा गर्मी में उसे क्यों न ठिकाने लगा दिया? उन्होंने जवाब दिया, मेरा भी यही इरादा था, लेकिन कार्रवाई से ज़रा पहले जनरल मिट्ठा ने मुझे ज़ाती तौर पर बुलाकर हुक्म दिया था कि मुजीब को ज़िंदा पकड़ कर लाना है। जब मुजीबर रहमान आदमजी स्कूल में आरामदेह बिस्तर पर दराज थे तो ढाका शहर खाना जंगी के लपेट में आ चुका था। मैं मार्शल हेडक्वार्टर के बरामदे में खड़ा 4 घंटे तक ये जिगर खराश मंजर देखता रहा। शोले कभी मातमी लिबास पहने धुएं के बादलों में मुंह छुपाते और कभी जाग कर आसमान में पनाह लेने की कोशिश करते। कभी वो चांद की तरफ लपकते और कभी सितारों को अपनी बिपता सुनाने को दौड़ते, लेकिन वो कहीं न पहुंच पाते। ज़मीन से उठते, थोड़ी दूर बुलंद होते और फिर बेअसर आहों की तरह हवा में तहलील हो जाते। इस चटकी हुई चांदनी में माँ आलमताब थर थर काँप रहा था। जब मुझे गवाही के लिए बुलाया गया तो रब्बे ज़ुल-जलाल के हज़ूर क्या जवाब दूंगा? धुएं के बुलंद तरीन बादल और फनकारते हुए शोले यूनिवर्सिटी कैंपस से बुलंद हो रहे थे। उसके अलावा शहर के दूसरे हिस्सों, बिलखसूस रोज़नामा दी पीपल की इमारत से तबाही के आसार नज़र आ रहे थे। बाद हिस्सों से मुख्तलिफ हथियारों के फायर करने की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। रात 2 बजे के करीब एक बार फिर वायरलेस सेट ने हमें अपनी जानब मुतवज्जह किया। मैं करीब ही खड़ा था, पैगाम सुनने के लिए रिसीवर उठाया। दूसरी तरफ से एक फ़ौजी कप्तान बोला, मुझे इकबाल हाल और जगन्नाथ हाल में सख्त मज़ामत का सामना करना पड़ रहा है। ये सुनते ही पास खड़े एक आला अफसर ने रिसीवर मेरे हाथ से छीना और आला गुफ्तगू में चिल्ला कर कहा, क्या मज़ामत लगा रखी है? कितनी देर में टारगेट पर कब्जा कर लोगे? 4 घंटे? बकवास। लगव। तुम्हारे पास कौन से हथियार हैं? रॉकेट लॉन्चर, रिकॉइल्स राइफल, मार्टर? तो ये किस काम के लिए हैं? इन्हें इस्तेमाल करो और 2 घंटे के अंदर अंदर टारगेट पर कब्जे की इतला दो। हस्बल हुक्म सुबह 4 बजे तक यूनिवर्सिटी की इमारत को इकबाल हाल और जगन्नाथ हाल समेत मस्कर किया जा चुका था, लेकिन वहाँ से फूटने वाला बंगाली कौमियत का नज़रिया काफ़ी अरसे तक नाकाबिले तस्खीर रहा। शायद नज़रियों को मस्कर करना तोपों और टैंकों के बस की बात नहीं। सुबह होने से पहले पहले फ़ौज के मुख्तलिफ दस्तों ने शहर के दूसरे हिस्सों में भी अपना काम मुकम्मल कर लिया। राजड़ बाग में पुलिस को और फैल खाना ERP को गैर मुसल्लह कर दिया गया। गली कूचों में दहशत फैलाने के लिए हवा में गोलियां चलाई गईं। सिपाही सिर्फ उन इमारतों में दाखिल हुए जहां से गोली चलाने में पहल की गई, वरना वो सड़कों और गलियों में फिरकर हुकूमत का इक़्तिदार बहाल करते रहे। 26 मार्च की पोप फूटते ही मुख्तलिफ दस्तों ने अपना अपना मिशन मुकम्मल करने की रिपोर्ट दी। जनरल टिक्का खान, जो सारी रात लान में हमारे साथ बैठे रहे थे, अल सुबह अंदर गए। जब थोड़ी देर बाद वो रुमाल से ऐनक का शीशा साफ़ करते हुए बाहर निकले तो बरामदे में मैं खड़ा था। उनने इधर उधर निगाह दौड़ाई और ख़ुद कलामी के लहजे में फरमाया, अखा कोई भी तो नहीं? मैंने बाहर सड़क पर नज़र डाली। वहाँ बनी नौ इंसान का नामो निशान तक न था। सिर्फ एक आवारा कुत्ता था जो दुम दुबाए शहर की तरफ भागा जा रहा था। दिन चढ़े भुट्टो को होटल इंटरकॉन्टिनेंटल से बाहिफाजत एयरपोर्ट पहुँचाया गया। वहाँ उन्होंने VIP लॉन्ज में गुज़िश्ता रात की कार्रवाई पर तबसरा करते हुए ब्रिगेडियर अरबाब से कहा, खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान बच गया। कराची पहुँचने पर उन्होंने फिर यही जुमला दोहराया। जब मिस्टर भुट्टो पुरुमीद तबसरा कर रहे थे, मैं उस वक्त यूनिवर्सिटी कैंपस में उन कब्रों का जायज़ा ले रहा था जिनमें कई कई मुर्दे ठूंस दिए गए थे। मैंने वहाँ 5 से 15 मीटर कतर के 3 गड्ढे देखे। उन गड्ढों में पड़ी हुई मिट्टी उन खाक के पुतलों की बेबसी का पता दे रही थी जो बेकफन उनमें दफन थे। मैं वहाँ मौजूद फ़ौजी अफसरों से हलाक होने वालों की तादाद पूछी। उन्होंने सीधा जवाब न दिया। मैं यूनिवर्सिटी का चक्कर लगाता हुआ जगन्नाथ हाल और इकबाल हाल गया, जिनके मुतल्लिक मैंने मार्शल हेडक्वार्टर के बरामदे में खड़े खड़े अंदाज़ा लगाया था कि वो ज़मीन बोस हो चुके होंगे। यहाँ आकर देखा तो दोनों इमारतें जूं की तूं खड़ी थीं। इकबाल हाल और जगन्नाथ हाल पर 3 रॉकेटों के निशान थे। उनके बाज़ कमरे झुलसे हुए थे।
कहीं कहीं क्वार्टर जलकर गिर चुके थे। 3 जगहों पर आध जली राइफलों के ढेर थे और एक आध जगह फालतू कागज झुलस रहे थे। अगरचे नुकसान संगीन था, ताहम इतना न था जितना मैंने कयास किया था। गैर मुल्की अखबारों ने कयास राइयों से काम लेते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी में हज़ारों अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया। फौजी अफसरों ने हलाक शुदगान की तादाद 100 के लगभग बताई। सरकारी तौर पर सिर्फ 40 अमवात की तस्दीक की गई। यूनिवर्सिटी से निकलकर मैं शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में गया। रास्ते में कभी किसी फुटपाथ पर और कभी किसी गली के मोड़ पर मुझे इक्का दुक्का लाश नज़र आई। लाशों के वो अंबार जिनके किस्से मैंने बैरूनी अखबारात में पढ़े थे मुझे कहीं नज़र न आए। ताहम मैंने जो कुछ देखा इससे मुझे मतली सी आने लगी और मेरा दिल बैठने लगा। मैं इस तजर्बे को ज़्यादा देर तक जारी ना रख सका और वहाँ से चल दिया। पुराने शहर की बाज़ गलियों में अब भी रुकावटें मौजूद थीं, मगर उन पर पहरा देने वाले गायब हो चुके थे। रात की फायरिंग से खौफजदा होकर हर फर्द अपने घर में दुबक कर बैठ गया था। मुझे कोई शख्स कहीं नज़र न आया, अलबत्ता एक गली की नुक्कड़ पर एक साया सा दिखाई दिया जो किसी बिछड़ी हुई रूह की तरह बेकरार था। वो देखते ही देखते साथ वाली गली में गायब हो गया। शहर का चक्कर लगाने के बाद मैं धान मंडी गया, जहाँ मुजीब रहमान का घर वाक़ था। मुजीब के घर वीरानी ही वीरानी थी। उसे देखकर दहशत आ रही थी। मुख्तलिफ अशिया इधर उधर बिखरी पड़ी थीं, जिससे अंदाज़ा होता था कि घर की भरपूर तलाशी ली गई है। इस कबाड़ में कोई काबिल ज़िक्र शय नज़र न आई, इला ये कि रविंद्रनाथ टैगोर की कदम आदम तस्वीर ऊंधे मुंह पड़ी फर्श चाट रही थी। मैंने उसे सीधा करके देखा। शीशे का फ्रेम कई जगहों से टूट चुका था, मगर उसकी छवि को कोई नुकसान ना पहुंचा था। मकान का बैरूनी गेट अपनी आराइश से महरूम हो चुका था। मुजीबर रहमान के गैर कानूनी दौरे हुकूमत के दौरान स्याह रंग के गेट पर पीतल का बना हुआ बांग्लादेश का नक्शा नस्ब कर दिया गया था और उसके इर्द गिर्द 6 सितारे बनाकर अवामी लीग के 6 नुकात की नुमाइंदगी की गई थी। अब गेट पर सिर्फ 2 सुराख नज़र आ रहे थे, जहाँ ये आराइशी नस्ब किए गए थे। चंद दिन की शान शौकत आनन फानन गायब हो चुकी थी। दोपहर के खाने के वक्त में वापस छावनी आया। यहाँ का माहौल यकसर मुख्तलिफ था। फौजी कार्रवाई से बहुत से फौजी अफसरों के दिल हल्के हो गए थे। फ़िज़ा का बोझलपन गायब हो चुका था। ऑफिसर्स मेस में हल्की फुल्की गुफ्तगू में इत्मीनान और सुकून की लहर थी। कैप्टन चौधरी ने कीनू छीलते हुए कहा, बंगालियों को खूब सबक सिखा दिया गया है, कम अज़ कम एक नस्ल तक तो सर नहीं उठाएंगे। मेजर मलक ने गिरा लगाई, जी हाँ, उनकी तारीख शायद है, वो सिर्फ ताकत की ज़ुबान समझते हैं। ऑपरेशन सर्च लाइट पार्ट 2। ढाका तो एक रात की मार्कटाई से सुन्न हो गया, लेकिन सूबे के बाकी हिस्सों में हुकूमत की हाकमियत बहाल करने में खासी देर लगी। जिन इलाकों में खसूसी मज़ामत का सामना करना पड़ा उनमें चिटागांग, राजशाही और बपना शामिल थे। चिटागांग में मगरबी पाकिस्तान से तल्लक रखने वाले फ़ौजियों की तादाद 600 के लगभग थी, जो 20 बलूच से तल्लक रखते थे। ये पलटन मशरक़ी पाकिस्तान में अरसा मुलाजमत पूरा करने के बाद बहरी रास्ते से कराची रवाना होने वाली थी। उसका हरावल दस्ता पहले ही कूच कर चुका था, बाकी नफरी बारी का इंतज़ार कर रही थी। उसकी कमान लेफ्टिनेंट कर्नल फ़ातिमी के हाथ में थी, जिन्हें मेजर जनरल खादम राजा चंद रोज़ पहले ही ये हिदायत दे चुके थे कि वो कुमेला से कुमक पहुंचने तक चिटागांग को हाथ से न जाने दें। चिटागांग में बंगाली नफरी 5000 के करीब थी, जिनमें से आधे अफराद ईस्ट बंगाल सेंटर से तल्लक रखते थे। वो ब्रिगेडियर मौजमदार के तरबियत याफ्ता थे। फ़ौजी और सियासी लिहाज से उनमें से अक्सर ने अपनी ट्रेनिंग चंद महीने पहले ही मुकम्मल कर ली थी, मगर ब्रिगेडियर साहब ने सियासी फ़िज़ा बदलते देखकर उन्हें जहाज़ के नायाबी के बहाने रोक लिया था। उनके अलावा चिटागांग में एक नई बंगाली पलटन 8 ईस्ट बंगाल के नाम से खड़ी की गई थी, जिसकी सेकंड इन कमांड या नायब सलार मेजर ज़ियाउर रहमान थे। नीम फौजी तंजीम ईस्ट पाकिस्तान राइफल का सेक्टर हेडक्वार्टर और एक और विंग भी यहीं मुकीम था। बंगाली पुलिस और साबिक फ़ौजी और अवामी लीग के रज़ाकार उसके अलावा थे। फ़ौजी ताकत के लिहाज से चिटागांग में जोड़ बराबर का ना था। बज़ाहिर यही दिखाई देता था कि 5000 बंगाली 600 गैर बंगालियों को फ़ौरन हड़प कर खा जाएंगे और ये अहम बंदरगाह और शहर बागियों के कब्ज़े में चले जाएंगे। शुरू में जो खबरें ढाका पहुंचीं वो वाकई तशवीशनाक थीं, मगर इतना यकीन था कि वो 20 बलूच की नफरी अभी तक डटी हुई है। मगर कब तक? क्या ये चंद 100 सिपाही कुमेला से कुमक पहुंचने तक हालात का मुकाबला कर सकेंगे? इधर कुमेला से आने वाली कुमक का ये हाल था कि जूँ ही फौजी दस्ते कुमेला से चंद मील जनूब फैनी के करीब सुबह पूर के मुकाम पर पहुंचे, बागियों ने लकड़ी का पुल उड़ाकर उनकी पेशकदमी रोक दी। इस तरह चिटागांग में मेजर जनरल ज़ियाउर रहमान और उनके साथियों को इतना वक्त मिल गया कि वो अददी बर्तरी से फ़ायदा उठा सकें। चनाचे उन्होंने शहर और छावनी के कई हिस्सों पर कब्जा जमा लिया। चिटागांग रेडियो स्टेशन तो बच गया क्योंकि वहाँ पाकिस्तानी सिपाही मुतय्यन थे, लेकिन चिटागांग कप्तानी रोड पर वाक़ रेडियो ट्रांसमीटर, जहाँ ऐसे हिफाजती इंतजामात ना थे, बागियों के ज़ेर असर चले गए। उन ट्रांसमीटरों के अहाते में एक छोटी सी कोठड़ी थी, जिसमें ऐसे आलात नस्ब थे जिनकी मदद से एमरजेंसी नशरियात शुरू की जा सकती थी। वहीं से मेजर ज़ियाउर रहमान ने बांग्लादेश की आज़ादी का ऐलान किया।
یہ وہی ضیاء الرحمان تھے جنہوں نے بعد ازاں اگست 1975 میں وزیر اعظم شیخ مجیب الرحمان اور ان کے اہل خانہ کو قتل کر کے بنگلہ دیش کا اقتدار سنبھالا اور پھر اس کے صدر بنے۔ بیگم خالدہ ضیاء انہی کی بیگم ہیں۔ 25 اور 26 مارچ کی درمیانی رات ڈھاکہ میں میجر جنرل خادم حسین راجہ کو اطلاع ملی کہ کومیلا سے روانہ ہونے والے فوجی دستے پل ٹوٹنے کی وجہ سے فینی کے قریب رک گئے ہیں۔ انہوں نے کومیلا کے بریگیڈیئر کمانڈر بریگیڈیئر اقبال شفیع کو ٹیلی فون پر حکم دیا کہ وہ مذکورہ پل کو باغیوں کے قبضے میں رہنے دیں اور خرد نالہ پار کر کے آگے بڑھ جائیں۔ بریگیڈیئر اقبال شفیع کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ وہ پل سے ہٹ کر نالے کے پار کیسے جائیں، کیونکہ ایسی صورتحال سے نمٹنے کا پہلے سے کوئی بندوبست نہیں کیا گیا تھا۔ چنانچہ انہوں نے پل پر دوبارہ قبضہ کرنے پر اپنی توجہ مرکوز رکھی اور اگلی صبح 10 بجے اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے۔ بریگیڈیئر اقبال شفیع فوجی دستوں کو لے کر چٹاگانگ کی طرف بڑھنے لگے جہاں ان کی اشد ضرورت تھی، مگر شہر سے 20 کلومیٹر دور کومیلا کے مقام پر باغیوں نے ان کا راستہ روک لیا۔ فوجی دستے کے ہراول گروہ میں 11 افراد جن میں پلٹن کے کمانڈنگ افیسر بھی شامل تھے شہید ہو گئے۔ اس اچانک افتاد سے ایسی بھگدڑ مچی کہ اس دستے کا کومیلا اور ڈھاکہ سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ جی او سی ڈھاکہ میں بیٹھے سوچ رہے تھے کہ اس دستے کا کیا بنا ہے، کیا وہ سارے کے سارے شہید ہو گئے ہیں؟ اگر کچھ بچے تو وہ کہاں ہیں؟ اس کمک کی ناکامی سے چٹاگانگ کی صورتحال اور بھی بگڑنے کا امکان تھا۔ کیا پتہ کس وقت جہاں وہاں چند سو پاکستانی سپاہی باغیوں کے غیظ و غضب کا نشانہ بن جائیں۔ جنرل راجہ جب گم شدہ فوجی دستے سے براہ راست یا بلا واسطہ طور پر مواصلاتی رابطہ قائم نہ کر سکے تو ہیلی کاپٹر لے کر خود اسے تلاش کرنے نکلے۔ پہلے وہ چٹاگانگ گئے تاکہ کرنل فاطمی سے وہاں کی صورتحال معلوم کر سکے۔ جو ہی ان کا ہیلی کاپٹر 20 بلوچ میں اترنے کے لیے نیچے آیا، چٹاگانگ کی پست قامت پہاڑیوں سے اچانک اس پر فائرنگ ہوئی۔ 2 گولیاں ہیلی کاپٹر کو لگیں مگر زیادہ نقصان نہ ہوا۔ جنرل راجہ بحفاظت 20 بلوچ میں اتر گئے۔ وہاں کرنل فاطمی نے بتایا کہ ان کی پلٹن نے باغیوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، 50 کو ہلاک اور کوئی 500 افراد کو قیدی بنا لیا، جس سے ایسٹ بنگال سینٹر محفوظ ہو گیا۔ البتہ شہر اور چھاؤنی کے کئی حصوں پر باغی قابض ہیں۔ جنرل راجہ نے فیصلہ کیا کہ وہ چٹاگانگ سے کومیلا کی طرف سڑک کے اوپر پرواز کریں گے تاکہ راستے میں جہاں کہیں فوجی دستہ نظر آئے وہاں اتر جائیں۔ جب وہ چٹاگانگ سے چلنے لگے تو ایک ستم رسیدہ خاتون جس کی گود میں بچہ تھا ان کے پاس آئی اور چٹاگانگ سے نکلنے کے لیے ان سے مدد مانگنے لگی۔ یہ خاتون مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے ایک افسر کی بیوی تھی اور ہنگاموں میں کارواں سے جدا ہو گئی تھی۔ جنرل صاحب نے اسے ہیلی کاپٹر میں بٹھا لیا۔ ہیلی کاپٹر میجر لیاقت بخاری اڑا رہے تھے، جو اپنی بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کی وجہ سے تمام حلقوں میں احترام کی نظر سے دیکھے جاتے تھے۔ ان کے ساتھ دوسرے پائلٹ میجر پیٹر تھے جو اپنے کام میں بہت طاق تھے۔ یہ دونوں ہوا باز جنرل خادم راجہ، بے بس خاتون اور اس بچے کو لے کر بخیر وفیت چٹاگانگ سے نکل آئے۔ ہیلی کاپٹر کومیلا کی طرف سڑک کے ساتھ ساتھ پرواز کرنے لگا اور جنرل راجہ ایک چھوٹا سا فوجی نقشہ اپنے گھٹنوں پر پھیلائے اندازہ لگاتے رہے کہ گمشدہ فوجی دستہ اس وقت کہاں ہوگا۔ انہوں نے متوقع جگہ کے قریب پہنچ کر باہر جھانکا مگر نچلے بادلوں کی وجہ سے کچھ نظر نہ آیا اور میجر لیاقت بخاری سے کہا کہ وہ بادلوں کے نیچے جائیں تاکہ سڑک نظر آ سکے۔ بخاری نے فوراً تمیل کی مگر وہ جوں ہی نیچے گئے گولیوں کی ایک اور بوچھاڑ ہوئی۔ پائلٹ نے جبلی تحریک پر فوراً ہیلی کاپٹر اوپر اٹھایا۔ ایک گولی ہیلی کاپٹر کے پچھلے حصے میں لگی اور دوسری ایندھن کی ٹینکی سے چند انچ دور لوہے کی چادر کو چیرتی ہوئی نکل گئی۔ اس کے پاس ہی وہ عورت اپنے بچے سمیت بیٹھی تھی مگر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بچ گئی۔ میجر بخاری نے جنرل راجہ سے پوچھا، سر کیا ایک اور کوشش کروں؟ انہوں نے فرمایا، نہیں، اب سیدھے ڈھاکہ چلو۔ اسی اسنا میں میجر جنرل مٹھا جو اسپیشل سروس گروپ کمانڈروں کے ماہرانہ استعمال کی شہرت رکھتے تھے، ڈھاکہ سے 3 کمانڈو بٹالین کا ایک دستہ فضائی راستے سے چٹاگانگ بھیجا تاکہ وہ زمینی راستے سے بریگیڈیئر اقبال شفیع کے ساتھ رابطہ قائم کر سکے۔ یہ دستہ بخیر وفیت چٹاگانگ پہنچ گیا لیکن اسے علم نہ تھا کہ بریگیڈیئر اقبال شفیع کہاں ہیں اور ان تک پہنچنے کے لیے کون سا راستہ مناسب ہے۔ اتنے میں پتہ نہیں کہاں سے ایک بنگالی افسر آگے بڑھا۔ اس نے پاکستانی دستے کے کمانڈنگ افیسر سے کہا، میں کیپٹن حمید ہوں، مری میں ہوتا ہوں، چٹاگانگ میں اپنے والدین کی خبر لینے آیا ہوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی رہنمائی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کی پیشکش کو فوراً قبول کر لیا گیا اور یہ فوجی دستہ کیپٹن حمید کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے چٹاگانگ کومیلا روڈ کی طرف روانہ ہو گیا۔ شہر سے باہر سڑک کے دونوں جانب چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں تھیں۔ جب وہ ان پہاڑیوں کے درمیان پہنچے تو اچانک دونوں جانب سے ان پر گولیاں برسنے لگیں۔ چھاپا مار دستے نے بچنے کی بہت کوشش کی لیکن بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ 13 افراد ہلاک ہو گئے جن میں ایک کمانڈنگ افیسر، 2 نوجوان افسر، ایک جی او سی اور 9 سپاہی شامل تھے۔ اس دستے کے علاوہ 20 بلوچ کا ایک اور گروہ بھی اسی مشن پر روانہ کیا گیا مگر یہ بھی آگے نہ بڑھ سکا۔ جب کرنل فاطمی سے اس ناکامی کی وجہ پوچھی گئی تو انہوں نے کہہ دیا کہ راستے میں باغیوں کی طرف سے شدید مدافعت تھی، گویا یہ دونوں کوششیں ناکام ہو گئیں۔
ادھر بریگیڈیئر اقبال شفیع پیش قدمی کرنے کی سر توڑ کوشش کر رہے تھے۔ انہوں نے کمیرا کے مقام پر تعطل کے دوران کمیلا سے چھوٹی توپوں کی ایک بیٹری منگوا لی۔ یہ توپیں ان کے پاس 27 مارچ کی شام کو پہنچیں اور اگلی صبح باغیوں پر حملہ کر کے مدافعت توڑ دی گئی۔ چٹاگانگ شہر کی طرف پیش قدمی کے لیے راستہ کھول لیا گیا۔ راستے میں اس تاخیر کے دوران چٹاگانگ شہر میں حاجی کیمپ کے قریب اصفہانی جوٹ ملز کی کالونی پر قیامت گزر گئی۔ وہاں باغیوں نے بے یار و مددگار مردوں، عورتوں اور بچوں کو کلب کی عمارت میں جمع کر کے انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ اس شفاقانہ قتل کے چند روز بعد میں اس عمارت میں گیا۔ اس کے فرش اور دیواروں کے نچلے حصے پر خون ہی خون تھا۔ عورتوں کے لباس اور بچوں کے کھلونے خون سے تر تھے۔ ساتھ والی رہائشی عمارت میں بستر کی چادریں اور گندے خون خشک ہونے کی وجہ سے اکڑ گئے تھے۔ 29 مارچ کو بریگیڈیئر اقبال شفیع اور چٹاگانگ کے دستوں میں ملاپ کی خبر ملی۔ ڈھاکہ کے آپریشن روم میں متفکر فوجی افسروں کی جان میں جان آئی، مگر اتنے میں اصفہانی کالونی کے بے گناہ باسی اپنی جان پر کھیل چکے تھے۔ اب تک چٹاگانگ میں قابل ذکر کامیابی صرف ایک بحری جہاز سے سامان اتروانے تک محدود تھی۔ یہ جہاز وسط مارچ میں مغربی پاکستان سے دفاعی سامان لے کر پہنچا تھا، لیکن عوامی لیگ کے کارکنوں نے اس سے سامان اتارنے کی اجازت نہ دی تھی، کیونکہ بقول ان کے اس کی مدد سے 7.5 کروڑ بنگالیوں کی آواز کو دبانا مقصود تھا۔ مجیب الرحمان کے 25 روزہ دور اقتدار میں فوجی انتظامیہ نے زبردستی سامان اتارنے کی کوشش نہ کی، البتہ جب پالیسی بدلی تو لاگ ایریا کمانڈر بریگیڈیئر M.H. انصاری کو فضائی راستے ڈھاکہ سے چٹاگانگ پہنچایا گیا۔ انہوں نے چٹاگانگ میں موجود وسائل، جن میں سے پیادہ فوج کی ایک پلٹن، چند غیر ملکی توپیں اور 2 ٹینک شامل تھے، جمع کر کے ایک ٹاسک فورس ترتیب دی۔ بحریہ نے ایک تباہ کن جہاز اور چند گن بوٹ مہیا کی۔ ان کی مدد سے بریگیڈیئر انصاری نے نازک مسئلے کو حل کر دیا۔ بعد ازاں ایک اور پلٹن ڈھاکہ سے چٹاگانگ پہنچ گئی اور بریگیڈیئر انصاری کے وسائل بہتر ہو گئے۔ اگرچہ وسائل کے اعتبار سے حالت پہلے سے بہتر ہو گئی تھی، مگر چٹاگانگ کو باغیوں سے پاک کرنے کا مرحلہ ابھی باقی تھا۔ باغیوں کا زیادہ تر اجتماع ایسٹ پاکستان رائفلز کے سیکٹر ہیڈ کوارٹر ضلع کچہری میں ریزرو پولیس لائن اور کپتانی روڈ پر ٹرانسمیٹر بلڈنگ میں تھا۔ سب سے پہلے میجر جنرل مٹھا نے ٹرانسمیٹر کی عمارت سے باغیوں کو نکالنے کے لیے SSG کمانڈو کا ایک دستہ روانہ کیا۔ اس دستے نے اپنے حریف تک پہنچنے کے لیے دریائی راستہ اختیار کیا تاکہ ایک پہلو سے اچانک حملہ کیا جائے، لیکن ابھی 2 کشتیوں میں سوار ہی تھے کہ ان پر فائر کھول دیا گیا۔ وہ نہ بھاگ سکتے تھے نہ ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے تھے۔ 16 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ ادھر 20 بلوچ کا ایک اور دستہ لیفٹیننٹ کرنل فاطمی کی قیادت میں ٹرانسمیٹر بلڈنگ کی طرف روانہ کیا گیا، لیکن وہ اپنے ٹارگٹ تک نہ پہنچ سکا، کیونکہ حسب معمول کرنل فاطمی راستے میں ہی باغی افراد سے الجھنے میں کامیاب ہو گئے۔ آخرکار پاکستان ایئر فورس کے 2 سیبر طیاروں F-86 نے کام چکایا۔ انہوں نے بھرپور فضائی حملہ کر کے باغیوں کو وہاں سے بھگا دیا۔ چند روز بعد میں وہاں گیا تو ٹرانسمیٹر بلڈنگ کے ارد گرد مضبوط دفاعی لائن جا بجا خندقیں کھدی تھیں۔ ان خندقوں کو گہری نالیوں کے ذریعے ایک دوسرے سے ملا دیا گیا تھا۔ سارا دفاعی نظام نہایت پیشہ ورانہ مہارت سے مکمل کیا گیا تھا۔ ہوائی حملے سے ٹرانسمیٹر تباہ ہوئے تھے، نہ عمارت معدوم ہوئی تھی۔ البتہ گولیوں کے چند نشان ابھی تک گواہی دے رہے تھے کہ یہ عمارت تازہ کسی امتحان سے گزری ہے۔ دوسرا اہم ٹارگٹ ایسٹ پاکستان رائفلز کا سیکٹر ہیڈ کوارٹر تھا، جہاں 1000 مسلح باغیوں نے حصار بنا رکھا تھا۔ ان کے مورچے جو بلند جگہ پر واقع تھے، پشتوں کے ساتھ ساتھ بنائے گئے تھے۔ ہلکے ہتھیاروں سے فائر کرنے کے لیے ان پشتوں میں ضروری سوراخ اور درازیں بھی رکھی گئی تھیں۔ پاکستانی سپاہیوں کو ان دفاعی انتظامات کا پہلے سے علم تھا، چنانچہ انہوں نے پوری پلٹن تقریباً 600 افراد، 2 ٹینکوں اور 1 توپ سے ان پر حملہ کیا۔ ساحل کے پاس ہی نیوی کے ایک جہاز ڈسٹرائر اور 2 مسلح کشتیوں نے ان کی مدد کی۔ لڑائی کوئی 3 گھنٹے جاری رہی۔ بالآخر سرکش بنگالی مورچے چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ ان میں سے کئی ہلاک ہو گئے۔ یہ فتح آپریشن سرچ لائٹ کے چھٹے دن یعنی 31 مارچ کو نصیب ہوئی۔ اس کے بعد ریزرو پولیس لائن کی باری تھی۔ اطلاعات کے مطابق یہاں پولیس، سابق فوجی، عوامی لیگ کے رضاکار اور دیگر سرکش عناصر جمع تھے، جن کے پاس ایک اندازے کے مطابق 20,000 رائفلیں تھیں۔ یہاں بھی پاکستان آرمی کی ایک پلٹن نے حملہ کیا، مگر مدافعت کمزور نکلی اور وہ ابتدائی کارروائی سے ہی مورچے چھوڑ کر بھاگ گئے۔ ان مقامات پر مزاحمت کو فروغ کرنے میں بریگیڈیئر انصاری نے اہم کردار ادا کیا۔ ان کی خدمات کے اعتراف میں انہیں کچھ عرصے بعد ہلال جرأت کا اعزاز اور میجر جنرل کا عہدہ عطا کیا گیا۔ قبل ازیں وہ اس ترقی سے محروم رہ گئے تھے۔